बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो एक ऐसे वक्त पर जब इमरान खान साहब खुद भी और उनकी हमशीरा अलीमा खान साहिबा भी इमरान खान की सेफ्टी और वेलबींग के हवाले से इंतहाई संगीन नौयत के खदशात का इजहार कर चुके हैं, इस सब के दौरान इमरान खान को उनके ज़ाती मुआलजीन तक रसाई ना देना मजीद सवालात खड़े करता है। लेकिन इस वक्त बड़ी आम तरीन डेवलपमेंट है अडयाला जेल से जो आपके सामने रखनी है, क्योंकि डॉक्टर पहुंचे अडयाला जेल और इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से कुछ डिटेल्स हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। ये हमारी वीडियो का एजेंडा नंबर 1 है। इसके साथ ही साथ मरियम नवाज और नवाज शरीफ किस तरह बुरे तरीके से फंस गए हैं और इस वक्त एक बहुत बड़ा बॉम्बशेल आले शरीफ पर बिलखुसूस मरियम और उनके पापा नवाज शरीफ साहब जो हैं, इन दोनों पर एक बहुत बड़ा बॉम्बशेल जो है वो फटने वाला है। साथ ही साथ इमरान खान साहब के लिए इस वक्त क्या सिस्टम में लचक पैदा हो चुकी है, इस नुक्ते को भी हमने डिस्कस करना है, क्योंकि आज एक मर्तबा फिर कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं, जैसे गुज़श्ता 24 घंटों में हमने देखा पीटीआई के 4 लापता कारकुनान घर पहुंच गए। इसे बहुत से लोग कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर के तौर पे ले रहे हैं कि जी दूसरी साइड अब कुछ ना कुछ लचक दिखा के एतमाद का जो फुकदान है वो एतमाद दोबारा बहाल करना चाह रही है। इस सब के अंदर पाकिस्तान की मीडिया में एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है, इसे भी हमने डिस्कस करना है। और एजेंडा नंबर 4 है कि इस वक्त बरतानिया उसकी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इन्वॉल्वमेंट के हवाले से इस वक्त शोर मच उठा है और ये क्या माजरा है, इसी से हम अपनी वीडियो का आगाज कर लेते हैं। इस वक्त नाज़रीन कराम, इमरान खान साहब चूंकि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अलुमनाई हैं, वहां से पढ़े हुए हैं और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का जो ओहदा है वो इस वक्त एक सिंबॉलिक ओहदा तो है, लेकिन वो पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया की सबसे प्रेस्टिजियस, सबसे हिस्टोरिक, सबसे ज्यादा अहमियत रखने वाली यूनिवर्सिटी के चांसलर, सबसे टॉप मोस्ट पोजीशन के लिए खान साहब ने अपने कागज जमा करा दिए हुए हैं। इस सब के अंदर निजाम को यह पता लग चुका है कि इमरान खान साहब ने ये इलेक्शन जीत जाना है, इसलिए बहुत से सहाफियों को लॉन्च किया जा रहा है। कुछ सहाफी कह रहे हैं कि जी इमरान खान की जो साबका एहलिया ना, उनका खानदान इस वक्त सरगर्म है कि इमरान खान ये इलेक्शन जीत जाएं, जो कि वो जीत भी जाएंगे। वैसे तो ये खान साहब के बदतरीन मुखालिफिन भी मानते हैं कि खान साहब ये इलेक्शन जीत जाएंगे, लेकिन उसके बाद जब इमरान खान साहब को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के तौर पर हर दूसरे दिन किसी इवेंट में शिरकत की दावत दी जाएगी, तो इमरान खान साहब जो है जब उसमें शिरकत नहीं कर पाएंगे, सिस्टम उन्हें शिरकत नहीं करने देगा, तो डिप्लोमेटिक लेवल पर पाकिस्तान की बहुत सुबकी होगी। अब ये बातें भी चल रही हैं कि जी पहले ही उन्होंने प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया ना। अब यहां पर कुछ साफी हैं जो आले शरीफ के बहुत करीब हैं, बहुत से ऐसे साफी जो आले शरीफ के वजीफा खोर और लंदन में नवाज शरीफ साहब के दफ्तर के बाहर ड्यूटी देने वाले जर्नलिस्ट जो है ना, उन्होंने भी इस वक्त एक बयानिया बनाना अजीबो गरीब सा शुरू कर दिया है। और इस वक्त एक अजीब सी, और ये सिर्फ उन साफियों ने नहीं, खैर इसमें वो साफी भी हैं जो व्हाट्सएप ग्रुप्स के मैसेजेस को थोड़ा सा उसकी तराश खराश करके उसे सोशल मीडिया पे लगा देते हैं, यही उनके जराए होते हैं। और अब इस वक्त ये बताया जा रहा है जी ये प्रोपेगेंडा बरतानिया की जो पाकिस्तान के अंदर हाई कमिश्नर है जेन मैरियट, उनके खिलाफ लॉन्च कर दिया गया और कहा जा रहा है कि ये बहुत सीरियस कंसर्न है, क्योंकि वो इमरान खान साहब को पाकिस्तान की सियासत में दोबारा एक्टिव करवाने की प्राइम एनेबलर है, इमरान खान साहब की सबसे बड़ी सहूलतकार बन चुकी हैं। और इस डिप्लोमेट को हमने देखा है कि इसने बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स की पीटीआई के लोगों के साथ। अब ये कंसर्न है जी, इनकी तस्वीर लगाई जा रही है उमर अयूब के साथ, रऊफ हसन के साथ, हामिद खान साहब के साथ, लेकिन फिर हामिद मीर साहब ने खैर बहुत बेहतरीन जवाब दिया। हामिद मीर साहब ने जेन मैरियट जो है उनकी तस्वीर लगा दी नवाज शरीफ और मरियम नवाज के साथ, और हामिद मीर साहब ने साथ लिख दिया कि मुझे वैसे यकीन नहीं आ रहा कि जेन मैरियट इमरान खान के लिए सपोर्ट नवाज शरीफ से भी मांग रही है, मतलब खुदा का खौफ करें। लेकिन अब इसके अंदर एक नया एंगल दे दिया गया और कहा जा रहा है जी कि फैज हमीद की गिरफ्तारी के बाद इमरान खान माफी मांगकर पाकिस्तान के से भागने के लिए तैयार, लंदन से लॉबिंग तेज हो गई, पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव डालने की कोशिशों पर बरतानिया को वाज़े पैगाम दे दिया गया और 9 मई नाकाबिले माफी, पाकिस्तान के अंदरूनी सियासी मामलात में मुदाखलत कबूल नहीं। यानी अजीब सी बात है। वजीर आजम कहता है बेगर्स आर नॉट चूजर्स। एक साबिक वजीर आजम जिसने अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहा, वो उसके साथ जो हो रहा है वो हमने देख लिया। आप इस बात को मान सकते हैं कि ये जो कुछ साफियों के जरिए कहा जा रहा है कि बरतानिया को हमारी हुकूमत पे दबाव डालने की कोशिशों पर वाज़े पैगाम दे दिया गया, दिल के खुश रखने को गालिब ये ख्याल अच्छा। अगर इतनी हिम्मत है, इमरान खान साहब ने साइफर पे बुलाया था अमरीकी नाजिमुल उमूर को, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स, बुलवाएं। ये जराए के जरिए खबरें क्या होती हैं, ये ट्विटर पे क्या होती हैं,
یہ خیالی پلاؤ کیا ہوتے ہیں؟ بلائیں برطانوی سفیر جین میریٹ کو بھی طلب کریں، وہ پہنچ جائیں گی وزارت خارجہ میں. ڈپٹی وزیر اعظم جو ایک سمبولک عہدہ دیا ہوا ہے انا کی تسکین کے لیے، وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب ہمت دکھائیں، سسٹم ہمت دکھائے. لیکن یہ انتہائی بھونڈا اور تھرڈ کلاس قسم کا پروپیگنڈا ہے، اور اس میں ویسے نون لیگ والے لوگ جو ہیں وہ زیادہ تل ملا رہے ہیں اس طرح کی کوئی ایک نئی تھیوری، سازشی تھیوری کرنے کے لیے. تو یہ ریکارڈ پہ لانے کے لیے بہت ضروری تھیں چیزیں. اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ اب ذرا آ جاتے ہیں آل شریف کی ٹینشن پر. عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ جب یہ بات ہوتی ہے کہ اڈیالہ جیل میں کوئی ملاقاتیں ہوئیں تو آل شریف کی کامپین ٹانگنا شروع ہو جاتی ہیں. اس سب میں جو اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جب جلسہ ملتوی کیا تو اس کے بعد پی ٹی آئی کے بہت سے کارکنان لاپتہ جو تھے کچھ ڈیڑھ مہینے سے دو مہینے، وہ اچانک گھر واپس پہنچ گئے پراسرار طور پہ، اور اسے کانفیڈنس بلڈنگ میئر کے طور پر دیکھا جا رہا تھا. آج کیا ہوا ناظرین کرام؟ آج مین سٹریم میڈیا میں بہت بڑی تبدیلی آئی، اور بڑی تبدیلی یہ آئی کہ آج پاکستان کی جو مختلف نیوز پیپرز ہیں ان میں عمران خان صاحب کی تصاویر بالآخر چھاپی گئی ہیں، جس سے ایک چیز یہ بھی کنفرم ہو جاتی ہے کہ جلسہ ملتوی کرنے کی درخواست جو ہے وہ بہت طاقتور لوگوں کی طرف سے، کیونکہ عمران خان صاحب کی تصویر دکھانے پر یا نام لینے پر حکومت نے پابندی نہیں لگائی ہوئی. یہ پابندی ان آفیشیل ہے، یہ کہیں اور سے ہے، اور اس حکومت کی اتنی وقت ہی کیا کہ یہ کسی پہ پابندی لگا سکے. ان کی اتنی حیثیت ہی نہیں ہے، ان کی وقت جو ہے وہ اس سے بہت نیچے کی ہے، مطلب یہ اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتے. وقت آپ کو یہاں سے پتہ چل جائے گی. مریم نواز شریف صاحبہ نے، اور نواز شریف صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی ریکارڈڈ، اس میں خان صاحب پر بھی الزامات اور اپنے دکھڑے بھی، لیکن ساتھ ایک ریلیف پنجاب کی عوام کے لیے اناؤنس کیا. اچھا، جب ہم نے کہا کہ یہ شارٹ ٹرم ریلیف مریم دے رہی ہیں تو مریم نواز نے اپنا مذاق اڑوایا، کہا کہ یہ شارٹ ٹرم ریلیف نہیں ہے، یہ 2 مہینے کا ریلیف ہے. اور بھئی 2 مہینے ہی شارٹ ٹرم ہوتا ہے؟ ہمیں تو شارٹ ٹرم ریلیف ہمیں لگ رہا تھا 4-5 مہینے کا ریلیف ہے. مریم نواز نے کہا نہیں، یہ غلط کہہ رہے ہیں، یہ شارٹ ٹرم ریلیف نہیں ہے، یہ اس سے بھی کوئی کم ہے، یہ 2 مہینے کا ہے. تو اب جی سن لیں خبر، آل شریف کو لینے کے دینے پڑ گئے ہیں، پریس کانفرنس جو ہے وہ گلے پڑ چکی ہے. اور اس سب کے اندر جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ خبر یہ آ رہی ہے کہ آئی ایم ایف نے پنجاب حکومت کی بجلی کے بلوں میں امدادی اسکیم کے لیے اعلان کردہ 45 ارب روپے مختص کرنے پر باقاعدہ باضابطہ اعتراض کر دیا ہے، اور حکومت کے بڑے سر جوڑ کر بیٹھ گئے ہیں کہ اب اس کا کیا راستہ نکالا جائے. اگر یہ سچ ہے تو نون لیگ کے لیے اس مدد کو واپس لینا بہت بڑا امتحان ہوگا. نواز شریف صاحب ایک بڑا دوبارہ سے منظر عام پر آئے نا، اچانک غائب ہو کے بڑا اعلان کرنے، اور وہی ان کے گلے پڑ گیا. کیونکہ میں یہ خبر پہلے بھی آپ کو دے چکا ہوں کہ آئی ایم ایف نے اگست کا جو جائزہ مشن کا اجلاس ہو رہا ہے ان کا، اس میں سٹاف لیول معاہدے کے باوجود پاکستان ایجنڈے پر نہیں ہے، اور آئی ایم ایف آلریڈی پولیٹیکل سٹیبلٹی کو لنک کر رہا ہے اس سب کے ساتھ. پاکستان کی موجودہ حکومت کو آلریڈی بہت سے چیلنجز ہیں آئی ایم ایف کے معاملات کے اندر. نظام یہ چلا نہیں پا رہے، پولیٹیکل سٹیبلٹی یہ لا نہیں پا رہے. اس سب کے اندر اگر یہ آل شریف کے مریم اور نواز شریف صاحب کے ساتھ یہ ہو جاتا ہے تو آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ ان کا کتنا برا حشر نشر ہوگا. اور وہی بات ہے کہ غریب عوام کے ساتھ مزید یہ ظلم کی انتہا ہے کہ آپ ان کے جذبات جو ہیں وہ بھی جگا رہے ہیں اور اس طرح کے تمام تر معاملات کر رہے ہیں. اچھا، اب ذرا آگے آ جاتے ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے. عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے کنسرنز ہمیں رہتے ہیں. ان کے ذاتی معالجین کو ان تک اس طریقے سے رسائی بھی نہیں دی جاتی جس طرح سے دی جائے. ریسنٹلی خان صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا کہ ذاتی معالجین تک رسائی، اور پھر جو اڈیالہ جیل میں سماعت ہوتی ہے 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس کے، احتساب عدالت میں بھی یہ درخواست دی. ایک خان صاحب نے کہا کہ ڈمبلز پرووائڈ کیے جائیں، میں نے ایکسرسائز کرنی ہوتی. دوسرا، میرے ذاتی معالجین سے مجھے چیک اپ کی اجازت دی جائے. کیونکہ عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان صاحبہ یہ بات کر چکی ہیں کہ عمران خان کو ختم کرنے کا منصوبہ ہے. ختم کرنے کا منصوبہ سیدھی بات ہے کہ انہوں نے ہنٹ کیا کہ خان صاحب کو جیل کے اندر قتل کیا جا سکتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا کنسرن ہے. اس کے بعد پھر ذرائع نے خبر بھی دی. یہ ذرائع بڑے دلچسپ ہوتے ہیں نا، یہ خبر دے دیتے ہیں جب ان کی ہوش اڑتے ہیں تھوڑے سے. ذرائع نے خبر دی کہ نہیں جی، خان صاحب کو بڑی بہترین خوراکیں مل رہی ہیں، 2 مشقتی ہیں جو کہ پروفیشنل شیفز ہیں، اور ان کے کھانے کو بھی پہلے جو ہے وہ ڈاکٹرز کی ایک ٹیم جو ہے وہ اینالائز کرتی ہے تاکہ اس طرح کا کوئی تاثر، کیونکہ سسٹم کے لیے عمران خان صاحب کی سیفٹی اس وقت بہت ضروری اس لیے بھی ہے، ہونی چاہیے، کیونکہ عمران خان صاحب اس وقت ریاست کی تحویل میں ہیں، اور گاڈ فاربڈ کچھ اونچ نیچ ہو تو پھر نو ون وڈ ہیئر اینی ایکسکیوز. یہ چیز انہیں بھی پتا ہے نا. لیکن اب یہاں پر اچھی چیز یہ ہوئی ہے، اچھی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ دیکھیں ہمیں کنفیوژن ہو جاتی ہے نا جب آپ دور رکھتے ہیں نا کسی کو، اور جب آپ ایکسیس نہیں دیتے تو اس سے فیک نیوز کو جگہ ملتی ہے، اس سے خدشات کو، رومرز کو جگہ ملتی ہے. تو اچھی خبر یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب کو طبی معائنے کی ان کے اپنے جو معالجین ہیں ان کے ذریعے اجازت دے دی گئی ہے. طبی معائنہ عمران خان صاحب کا اڈیالہ جیل میں ابھی کچھ دیر پہلے مکمل ہو چکا ہے. شوکت خانم اسپتال کے ڈاکٹر عاصم نے عمران خان صاحب کا طبی معائنہ کیا. عمران خان کا طبی معائنہ 45 منٹ تک جاری رہا. طبی معائنہ مکمل ہونے کے بعد ڈاکٹر عاصم اڈیالہ جیل سے واپس روانہ ہو گئے، اور ہوپ فلی اس وقت جو ہمارے پاس خبر پہنچ رہی ہے عمران خان صاحب جو ہے ہی از کمپلیٹلی فائن، وہ بالکل ٹھیک ہے، ہی از ڈوئنگ گریٹ. اور
हाई स्पिरिट्स में तो पहले ही हैं, और इस वक्त अगर किसी की नींदें भी हराम कर सकता है तो वो अडियाला जेल का कैदी नंबर 804 ही कर सकता है। उसकी नींदें हराम करने वाला मुझे नहीं लगता अभी कोई इस आसाब की जंग के अंदर कोई इमरान खान साहब के आसाब पर सवार हो चुका हो। ये आपको भी पता है, ये मुझे भी पता है, और ये निज़ाम के जो बड़े बड़े फन्ने खान और बड़े बड़े करता धरता बैठे हुए हैं उन्हें भी पता है। तो इस वक्त की ऑन ग्राउंड ये सूरत हाल थी जो आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी थी, और इस वक्त आले शरीफ के लिए मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है, CBMs बढ़ते जा रहे हैं, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स, और अगर इमरान खान साहब वापस पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम में, और इसमें आप ये बरतानवी जो मैंने हाई कमिश्नर पर एक इन्होंने हमला किया है उसे भी अगर आप इस इक्वेशन में रखें तो इससे आपको बौखलाहट का अंदाजा होगा कि खान साहब के लिए अगर चीज़ें दुरुस्त होती हैं तो ये बाद में एक इस तरह का कोई फेक सा बयानियां घड़ सकें कि जी इमरान खान की साहब का अहलिया की फैमिली का रसूख लॉबी ये वही पुराना मंजन जो है वो नई पैकिंग के अंदर ये बेचे, लेकिन अवाम क्या इनका बयानिया बाय करेगी? अगर इन बेचारों को ये पता चल जाए ना कि अवाम में इनका हाल क्या है, वैसे तो इन्हें पता है लेकिन ये मान नहीं रहे, डिनाइल में है, अगर इन्हें पता लग जाए ना तो ये एक मिनट भी अपना ज़ाया ना करें कोई बयानिया बनाने की कोशिश पे, और वैसे ही इज्जत से साइड पे हो जाए। ये रियलिटी है इनकी। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।